अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम वेब डेवलपमेंट के बारे में बात करेंगे और ये पूरा एक कंप्लीट वीडियो सीरीज़ लॉन्च होने जा रहा है जिसमें हम HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट पढ़ाएंगे। अगर आप बिल्कुल नए हैं और आपका वेब डेवलपमेंट या प्रोग्रामिंग में कोई बैकग्राउंड नहीं है या आपका ज़ीरो नॉलेज ऑफ कोडिंग है, तो इस वीडियो सीरीज़ को पढ़ने के बाद आप इंशाल्लाह इस काबिल हो जाएंगे कि आप अपना एक कंप्लीट वेबसाइट बना सकेंगे। शर्त यह है कि आपके इस सीरीज़ में किसी भी वीडियो को स्किप ना करें और साथ में हम इंशाल्लाह प्रोजेक्ट्स भी करेंगे और एट द एंड ऑफ दिस वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज़ हम लोग इस काबिल बन जाएंगे कि हम अपना एक वेबसाइट जो है वो लॉन्च कर सकें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेबसाइट्स होती क्या है। तो वेबसाइट्स बेसिकली कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस होती है जो हमें यूज़र जो है वो ब्राउज़र के थ्रू ओपन करता है और यूज़र उसके साथ इंटरेक्शन करता है। एक वेबसाइट होती है और एक वेब एप्लीकेशन होती है। वेबसाइट और वेब एप्लीकेशन में फ़र्क ये है कि वेबसाइट का जो कंटेंट होता है वो स्टैटिक होता है और वेब एप्लीकेशन का जो कंटेंट या जो डेटा होता है वो डायनामिक होता है, यानी उसमें आप टाइम टू टाइम उसमें चेंजेस आती है। इसी तरह वेबसाइट के अंदर जो है वो डेटाबेस जो है ना वो लिमिटेडली यूज़ होता है। लाइक अगर आप अपना एक पर्सनल पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाते हैं या एक ब्लॉग वेबसाइट बनाते हैं तो उसमें डेटाबेस का एज सच उतना रोल नहीं होता जितना वेब एप्लीकेशन में होता है। लाइक फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ेसबुक हो गया, फ़ेसबुक एक वेब एप्लीकेशन है, अमेज़ॉन हो गया वो भी एक वेब एप्लीकेशन है, तो वो पूरा डायनामिक और इंटरेक्टिव होता है। तो बात करते हैं हम इस वीडियो सीरीज़ में हम इंशाल्लाह HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ेंगे। तो HTML होता क्या है? HTML बेसिकली वेबसाइट को स्ट्रक्चर करने के लिए यूज़ होता है, यानी ये हमें वेबसाइट का जो स्ट्रक्चर है वो बना के देता है। इसी तरह CSS जो है वो कैस्केडिंग स्टाइल शीट, स्टाइलिंग और कलर्स और इस तरह के लेआउट्स देने के लिए यूज़ होता है। यानी अगर हम वेबसाइट में हम CSS यूज़ करेंगे तो CSS के थ्रू हम वेबसाइट को स्टाइल करेंगे, कौन सा कलर यूज़ करना है, कौन सा जो कंटेंट है वो कहाँ पे लगाना है, तो वो सारा कुछ CSS में यूज़ होता है। इसी तरह जावास्क्रिप्ट जो है वो एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और जावास्क्रिप्ट के थ्रू हम वेबसाइट के साथ इंटरेक्शन करते हैं या जो फंक्शनैलिटीज़ होती है वेबसाइट की वो जावास्क्रिप्ट के ज़रिए ऐड होती है। लाइक वेबसाइट्स के अंदर जो बटन्स होते हैं या जो लिंक्स होते हैं हम उस पर क्लिक करते हैं तो उस क्लिक पे कोई एक्शन या कोई काम जो है वो परफॉर्म होता है, तो वो सारा कुछ जावास्क्रिप्ट के थ्रू होता है। अगर हम HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट की को कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल से डिस्क्राइब कर दें, लाइक फॉर एग्जांपल ह्यूमन बॉडी हो गई, तो इंसान का जो जिस्म है उसका जो स्ट्रक्चर है, उसके हाथ है, पाँव है, पूरी बॉडी है, वो HTML है। इसी तरह जो स्किन कलर है या उसने कौन से कपड़े पहने हैं, उसका स्किन कलर वाइट है या ब्लैक है, उसका जो आंखों का स्टाइल है वो कैसा है, तो वो सारा कुछ CSS में आता है। और अगर हम जावास्क्रिप्ट को देख लें एज ए ह्यूमन बॉडी, तो इंसान का जो ब्रेन है या उसका जो बॉडी मूवमेंट है, वो वॉक करता है, वो जो है ना वो मुख्तलिफ़ किस्म के एक्शंस परफॉर्म करता है, तो वो आप कह सकते हैं कि वो एक्शन या वो फंक्शनैलिटी या वो इंटरेक्टिविटी जो है वो जावास्क्रिप्ट डालता है। या अगर आप एक घर की एग्ज़ाम्पल ले लें तो घर के अंदर जो स्ट्रक्चर होता है बेसिक, लाइक घर की बुनियादें हो गई, घर के जो कमरे हैं, कितने कमरे होंगे, उसमें किचन कहाँ पे होगा, उसका जो बाथरूम है वो कहाँ पे होगा, तो वो बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो HTML है। इसी तरह जब घर बन जाता है, बेसिक स्ट्रक्चर बन जाता है, तो उसके बाद घर के अंदर लोग कलर्स करते हैं, कौन सा कलर देना है, कौन सा स्टाइल देना है, तो वो सारा कुछ CSS में आता है। और अगर हम जावास्क्रिप्ट की बात कर लें तो जावास्क्रिप्ट जो है ना, अगर आप उसमें इलेक्ट्रिसिटी की फ़िटिंग कर दें तो उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के पंखे हैं या AC है, वो सारा कुछ हो जब ऑन ऑफ होता है तो वो इंटरेक्टिविटी है। तो यानी उसके यूज़र जब इंटरेक्शन करता है किसी वेबसाइट के साथ तो वो जावास्क्रिप्ट के थ्रू करता है। तो ये HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट के कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स थे।
اسی طرح ویب سائٹس میں پھر 3 ٹرم یوز ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے فرنٹ اینڈ، ایک ہوتا ہے بیک اینڈ، اور ایک ہوتا ہے فل اسٹیک ڈیولپر۔ تو فرنٹ اینڈ جو ویب ڈیولپمنٹ ہے اس میں سارا کچھ جو ہے نا وہ فرنٹ اینڈ یعنی جو یوزر دیکھتا ہے ویب سائٹس کو، یا جو ویب سائٹ یوزر کو دکھتی ہے تو وہ فرنٹ اینڈ کے تھرو دکھتی ہے، اور اس کے لیے نارملی HTML CSS اور جاوا اسکرپٹ بوٹ اسٹریپ وغیرہ جو ہے نا وہ یوز ہوتی ہے، یعنی وہ جسٹ یوزر کو جو ویب سائٹ کا لک اینڈ فیل نظر آتا ہے وہ فرنٹ اینڈ ہے۔ اسی طرح بیک اینڈ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ اس میں پھر ڈیٹا بیس بھی آ جاتا ہے۔ تو یعنی اگر آپ فار ایگزامپل امیزون کے تھرو کوئی چیز پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو جو پروڈکٹ فرنٹ پہ نظر آتی ہے، یا آپ کو جو پروڈکٹس شو ہوتی ہے اس کی لسٹنگ آپ کو نظر آتی ہے، تو وہ ویب سائٹ کا فرنٹ اینڈ ہے۔ اسی طرح جب آپ ایڈ ٹو کارٹ کرتے ہیں یا آپ اس کو پرچیز کر دیتے ہیں، آپ اس کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہیں، تو وہ جو ہے بیک اینڈ پہ اس کا ایک ڈیٹا بیس چلتا ہے، اس ڈیٹا بیس میں آپ کا جو سارا ڈیٹا ہے وہ چلا جاتا ہے، اور پھر ویب سائٹ آپ کو رسپونڈ کرتا ہے۔ فل اسٹیک ڈیولپر جو ہے وہ فرنٹ اینڈ اور بیک اینڈ جو ہے وہ دونوں کا کمبینیشن ہے، یعنی اس میں آپ کو فرنٹ اینڈ ٹیکنالوجیز بھی سیکھنی پڑتی ہے اور بیک اینڈ ٹیکنالوجیز بھی۔ فرنٹ اینڈ اور بیک اینڈ کی ایگزامپل کچھ اس طرح ہے، اگر میں ایک پریکٹیکل ایگزامپل سے سمجھاؤں، ڈیلی لائف میں یوز ہوتا ہے۔ لیٹ سپوز آپ ایک ریسٹورنٹ میں انٹر ہوتے ہیں، تو جیسے ہی آپ انٹر ہوتے ہیں ریسٹورنٹ کے اندر جو مینیو ہوتا ہے، اس مینیو سے آپ فوڈ آئٹمز کو سلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ آپ کو سرو کیا جاتا ہے۔ تو جو مینیو ہو گیا یا جو ریسٹورنٹ کا اسٹرکچر ہو گیا، چیئرز ہو گئے، ٹیبل ہو گئے جس پہ آپ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے، وہ فرنٹ اینڈ ہو گیا۔ اسی طرح بیک اینڈ میں جو ہے نا وہ جہاں پہ وہ کھانا بن رہا ہوتا ہے، تو وہ کھانا کیسے بنتا ہے، اس میں شیف جو ہے وہ کون کون سے انگریڈینٹ ایڈ کرتا ہے، اس کے بنانے کا طریقہ کیا ہے، تو وہ یوزر کو نظر نہیں آتا، وہ بیک اینڈ پہ وہ سارا پروسیس چل رہا ہوتا ہے۔ یوزر کو صرف جو فوڈ بنتا ہے تو وہ پلیٹ میں اس کو ریڈی میڈ سرو کیا جاتا ہے۔ تو اسی طرح ویب سائٹ بھی جو ہے نا فرنٹ اینڈ میں یوزر کو جسٹ لک اینڈ فیل نظر آتا ہے، اور بیک اینڈ پہ جو انٹریکٹیویٹی یا ڈیٹا بیس چلتا ہے تو اس حساب سے پھر یوزر کا ڈیٹا وہاں پہ سٹور بھی ہوتا ہے، اور پھر یوزر کو ڈسپلے ہوتا ہے۔ موسٹ پاپولر جو فرنٹ اینڈ فریم ورکس ہے یا فرنٹ اینڈ ٹیکنالوجیز ہے، اس میں سرفیس جو ہے وہ HTML CSS جاوا اسکرپٹ، اسی طرح آج کل ریئیکٹ بھی بڑا فیمس ہے، تو یہ یوز ہوتا ہے فرنٹ اینڈ ویب سائٹ ڈیولپ کرنے کے لیے۔ اس کے بعد بیک اینڈ کے لیے جو ہے وہ PHP، پائتن، ڈیٹا بیس کے لیے MySQL، مونگو DB بہت فیمس ہے۔ تو اس ویڈیو سیریز میں ہم انشاءاللہ سب سے پہلے فرنٹ اینڈ پہ کام کریں گے، اور ہم HTML CSS اور جاوا اسکرپٹ کے تھرو جو ہے نا وہ ویب سائٹس کو بنانا سیکھیں گے، اور اس کے بعد ہم پریکٹیکل پروجیکٹس بھی کریں گے۔ اور اس سیریز میں جو ہے نا وہ کوئی بھی ایک ویڈیو آپ نے اسکپ نہیں کرنا، یہ پورا ایک سیریز ہے، اس میں ہم پہلے بیسک HTML CSS جاوا اسکرپٹ پڑھیں گے، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ پریکٹیکل پروجیکٹس پہ آئیں گے۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو۔